बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आप इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं आमिर उस्मान आदिल यूट्यूब चैनल पर। पेश खिदमत हैं आज की स्मार्ट हेडलाइंस। तारीख़ है आज 17 महीना नवंबर का, दिन है आज बुध का और सन 2021। बढ़ते हैं आलमी मंजरनामे की जानिब। पाकिस्तान को यूएन में एक बड़ी कामयाबी मिली। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब यूनाइटेड नेशन में मुनीर अकरम और उनके साथ पाकिस्तान की बेटी साइमा सलीम, उन्होंने कल एक करारदाद पेश की जिसका उन्वान ये था कि गलत मालूमात का इंसदाद। और उन्होंने ये अपनी करारदाद में मुतालबा किया कि जो दुनिया भर में गलत ख़बरें और प्रोपेगेंडा फैलाया जाता है उससे समाजी इंतशार पैदा होता है, कौम परस्ती बढ़ती है, इम्तियाज़ी सलूक का तासुर जाता है, नस्ल परस्ती होती है और इससे मुल्कों में तफ़रक़ा और इंतशार पैदा होता है। ये करारदाद, इसका मतन इंसानी हकूक़, बुनियादी आज़ादियों के फ़रोग़ और तहफ़्फ़ुज़ और गलत मालूमात का इंसदाद। मुत्तफ़िक़ा तौर पर यह करारदाद मंजूर कर ली गई। एक बड़ी कामयाबी मिली है पाकिस्तानी वफ़द को यूएन में। ज़ाकिर नाइक, उन पर पाबंदी भारत ने लगा रखी है उनकी तंजीब पर। उस पाबंदी में मज़ीद 5 साल के लिए तोसी कर दी गई है। शाह महमूद कुरैशी ने करार दिया है, दुनिया को बताया है कि हिंदुत्व भारत का हित्ते के लिए एक बड़ा ख़तरा है। बूस्टर डोज के बारे में बरतानवी हेल्थ सिक्योरिटी एजेंसी का कहना है कि ये 90% बहुत मौसर है। कोरोना वैक्सीन की बूस्टर डोज बचाव के लिए 90% मौसर साबित हुई है। बाबर आजम के लिए एक और बड़ा एजाज़। पहले उनको आईसीसी ने वर्ल्ड 11 का कप्तान नामज़द किया, अब ऑस्ट्रेलिया ने भी अपनी वर्ल्ड कप 11 का कप्तान बाबर आजम को मुंतखब कर लिया है। और पाकिस्तान के जो बाकी खिलाड़ी हैं, मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद रिजवान और शाहीन शाह अफरीदी, इनको एजाज़ी तौर पर इस टीम में शामिल किया गया है। पाकिस्तानी खिलाड़ियों के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है। अमरीकी सदर और चाइना के सदर के बीच वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें तनाज़ात को कम करने और तावन के साथ चलने पर एक दूसरे का हाथ बटाने के लिए ज़ोर दिया गया। CNN ने दावा किया है कि अमेरिका के सदर जो बाइडन और उनकी खातून अव्वल के बीच तनाज़ा चल रहा है। अमेरिका ने पाकिस्तान पर सफरी पाबंदियां नरम कर दी हैं और अब इम्कान है कि पाकिस्तान और अमेरिका के बीच परवाज़ों का जो तातुल पैदा हुआ था कोरोना की वजह से वो दूर हो जाएगा। युगांडा में पार्लियामेंट के पास धमाका हुआ है और 3 शख्स हिलाक हो गए हैं और 33 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। इसराइल ने कहा है कि ईरान जोहरी माहदे से फ़रार की राह इख्तियार कर रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात में अबू धाबी में दुनिया का सबसे बड़ा एक्वेरियम जो है वो शुरू कर दिया गया है और इसमें 68,000 आबी हयात रखी जाएगी और इसमें तकरीबन 7 मीटर लंबा दुनिया का सबसे बड़ा सांप जो है वो भी रखा गया है और इसकी का वज़न जो है अजदहे का 115 किलोग्राम है और इसकी उम्र 14 बरस है। ये जी 25 मिलियन लीटर पानी होगा इस एक्वेरियम में। ये था जी आलमी मंजरनामा और अब बढ़ते हैं हम कौमी मंजरनामे की जानिब। मुल्क में भूचाल आया हुआ है। साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम के बयान हल्फी पर जो उन्होंने लंदन में जाके नोटरी पब्लिक को दिया, जिसमें उनका ये कहना था कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने मेरे सामने फ़ोन किया हाई कोर्ट के एक जज को और उन्हें कहा कि इलेक्शन से पहले 2018 का जो था नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ की ज़मानत नहीं होनी चाहिए। इस पर कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने तलब कर लिया तौहीन अदालत की कार्रवाई में। ये ख़बर देने वाले अंसार अब्बासी को, जंग जियो के एडिटर इन चीफ मीर शकीलुर रहमान और जो आमिर गौरी हैं उनके चीफ एडिटर, उनको जज साहब ने उनसे सवाल किए कि आपने कैसे बगैर तस्दीक किए पूरी अदलिया को दागदार कर दिया। और जो जज थे जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया था राना शमीम, वो अदालत में पेश नहीं हुए, उनकी जगह उनके बेटे अदालत में पेश हुए और उनका ये कहना था कि अब्बा जी की तबीयत ख़राब है और वो ख़ुद भी अदालत में पेश हो जाएंगे। इस पर अदालत ने इनके जो वजाहत थी उसको मुस्तरद करते हुए तौहीन अदालत की कार्रवाई का आगाज़ करते हुए इन सारे अफराद को शोकास नोटिस जारी करते हुए 7 रोज़ में जवाब मांग लिया है और अब 26 नवंबर अगली पेशी की तारीख़ मुकर्रर कर दी गई है पाकिस्तान की अदलिया की तारीख़ के इस सबसे बड़े केस की। उधर जनाब मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है
کہ جو جج رانا شمیم نے الزام لگائے ہیں ان کی تحقیقات کرائی جانا ضروری ہے۔ ملک میں ایک بحران آیا تھا، وزیر اعظم پاکستان کے بارے میں کہا گیا کہ وہ گھر جانے والے ہیں۔ کل جناب ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں تمام اتحادیوں سے، وہ خاصے پر امید نظر آئے۔ آج پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، حکومت پر امید ہے کہ آج 8 بل جو ہیں وہ منظور کروا لیے جائیں گے، جبکہ دوسری جانب اپوزیشن ٹف ٹائم دینے کے لیے تیار ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آج کے اجلاس میں کیا ہوتا ہے۔ محمد رضوان جی انہوں نے بتایا کہ وہ جب پاکستان کا سیمی فائنل کھیلنے سے پہلے آسٹریلیا کے ساتھ سخت بیمار تھے، ان کو ہسپتال جب لے جایا گیا تو عملے نے کہا کہ اگر آپ 20 منٹ دیر سے آتے تو آپ کے سانس کی نالی اور خوراک کی نالی پھٹ سکتے تھے۔ اس قدر شدید وہ بیمار ہونے کے باوجود بھی انہوں نے پاکستان کے لیے شاندار کھیلا اور ایک اچھی اننگز کھیلی۔ فواد چودھری نے الیکشن کمیشن سے معافی مانگ لی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ میں کوئی ذاتی اناد نہیں رکھتا، میں چونکہ کابینہ کا ترجمان ہوتا ہوں تو کچھ باتیں ایسی کہہ جاتا ہوں جو میں نہیں کہنا چاہتا۔ مولانا فضل الرحمان نے تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ رانا شمیم کی جو کا بڑا انکشاف سامنے آیا۔ آصف زرداری کا کہنا ہے کہ عمران خان مدت پوری نہیں کریں گے۔ اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ جو وزیر اعظم کے حکم پر پنجاب میں بنایا گیا تھا بالکل بیکار ہے، ابھی تک اس کی کارکردگی زیرو ہے، 4 ماہ سے وہ ناکامی کا شکار چلا رہا ہے۔ پنجاب پولیس نے آپریشن اور انویسٹیگیشن دونوں ونگز کو الگ الگ کرنے کا حکم دے دیا ہے تاکہ کارکردگی بہتر بنائی جا سکے۔ جمشید چیمہ جو کہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈر تھے، حلقہ NA 133 جو تھا لاہور کا، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد ہو گئے۔ اب ان کی اپیل ہائی کورٹ سے بھی خارج ہو چکی ہے۔ اب اس حلقے سے پی ٹی آئی کی الیکشن سے پہلے ہی ہو گئی ہے چھٹی۔ اب مقابلہ پیپل پارٹی اور نون لیگ کے بیچ ہے۔ ریٹائرمنٹ کی مدت پنجاب حکومت نے 55 سال لازمی قرار دے دی گئی ہے، اور وہ جو قانون تھا قبل از وقت ریٹائرمنٹ کا جس میں 25 سال بعد بھی کوئی سرکاری ملازم ریٹائرمنٹ لے سکتا تھا، وہ اب ختم ہو چکا ہے۔ گرلز کالج ماناوالا کے واش روم سے فرسٹ ایئر کی ایک طالبہ کی لاش ملی ہے اور امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شاید خودکشی ہے۔ جدید پولیسنگ کا منصوبہ جو سابقہ حکومتوں نے شروع کیا تھا کئی ارب کی لاگت سے، وہ کھٹائی میں پڑ گیا ہے، اس پر کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ وہ 10 ارب کی لاگت سے 16 ڈیم جو ہے پنجاب میں اگلے برس شروع کرنے جا رہے ہیں۔ چلتے ہیں گجرات کی جانب۔ گجرات میں تیز رفتار بسیں جو کھاریاں جلال پور سے جا رہی تھیں، انہوں نے گلیانہ کے قریب تیز رفتاری سے کچل ڈالا 3 کاروں کو، موٹر سائیکلوں کو، اور ایک بس کی چھت پر طلبہ سوار تھے، وہ بھی گرے اور کافی افراد شدید زخمی ہو چکے ہیں۔ چودھری شجاعت حسین پاکستان مسلم لیگ کاف کے لیڈر ہیں جو بیمار ہیں کافی عرصے سے، اب ان کی طبیعت کچھ عرصے سے بہت زیادہ خراب ہے، اور مریم نواز شریف، میاں محمد نواز شریف، آصف علی زرداری نے براہ راست چودھری پرویز الہی کو فون کیا، چودھری شجاعت حسین کی خیریت دریافت کی، جبکہ حمزہ شہباز کل ہسپتال پہنچ گئے چودھری شجاعت حسین کی عیادت کرنے کے لیے۔ چیئرمین ضلع کونسل گجرات چودھری محمد علی تنویر کل میئر گجرات طاہر مانڈا کے دفتر پہنچے، ان کو اختیارات کی بحالی پر پھول پیش کیے۔ موسیٰ الہی خوب برسے ہیں پی ٹی آئی پر اور نون لیگ پر۔ ان کا کہنا تھا کہ تبدیلی سرکار کا چہرہ جو تھا وہ بے نقاب ہو چکا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ نون لیگ جو ہے جو ووٹ کو عزت دو کے دعوے کرتی تھی، اس کا چہرہ بھی عوام نے دیکھ لیا ہے۔ اور ان کا کہنا تھا کہ قاتل سیاستدانوں کی دکانداریاں اب میں چلنے نہیں دوں گا۔ ان کا اشارہ کس طرف تھا؟ بڑی معنی خیز بات ہے۔ سینیٹر ہیں جی کامران مائیکل، انہوں نے دورہ کیا گجرات کا، ان کے اعزاز میں جمخانہ میں دعوت ہوئی، اور انہوں نے بڑا بیان یہ دیا کہ گجرات کی حالت دیکھ کر کہیں سے یہ نہیں لگتا کہ یہ سابقہ موجودہ اسپیکر اور سابق وزیر اعلیٰ کا شہر ہے۔ یونیورسٹی آف گجرات میں اسٹوڈنٹس کے بنائے گئے فن پاروں کی نمائش ہوئی، جس کا افتتاح وائس چانسلر جامعہ گجرات ڈاکٹر شبر عتیق نے کیا۔ گجرات پولیس میں 430 کانسٹیبل بھرتی کیے جائیں گے۔ ریسکیو 1122 پر بوگس کالنگ کرنے والوں کے خلاف عدالتی کارروائی کی جائے گی۔ یہ تھا آج کا سمارٹ ہیڈ لائن۔ بہت شکریہ ناظرین، آپ میرا چینل کیجیے سبسکرائب اور میرے ساتھ رہیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔